मसीह के पुरफजल जलाली नाम में मेरी तरफ से आपको सलाम। स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल की तरफ से मैं आपका होस्ट अलेक्जेंडर जॉन खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद ने फिर हमें एक मौका दिया ताकि हम आज खुदावंद के हजूर से सीख सकें। तो आज के जो हमारे गेस्ट हैं नहायत ही तारीफ के लायक हैं, खुदा के अजीम खादिम हैं, बिशप डॉक्टर तारक जॉन साहब, जो कि किसी तारुफ के मुहताज नहीं है। आपने देखा होगा कि वो जशवा टीवी के वसीला से हर घर के अंदर मौजूद हैं। दुआ के वसीला से वो लोगों के लिए शिफायत करते हैं, वो लोगों के लिए दुआ करते हैं। और रावलपिंडी के अंदर बल्कि तूलो अरज के अंदर, बाहर मुल्क के बाहर भी और मुल्क पाकिस्तान के अंदर भी उनके वसीला से खुदा जलाली तौर पर काम कर रहा है। तो वो चेयरमैन बिशप काउंसिल रावलपिंडी इस्लामाबाद के चेयरमैन भी हैं और चर्च जो उनका है उसके भी वो चेयरमैन हैं, ग्रेस गॉस्पेल चर्च। और जशवा टीवी जो जिसको आप सब देखते हैं उसके भी वो चेयरमैन हैं जशवा टीवी, जो पूरी दुनिया के अंदर देखे जाने वाला चैनल है, जिसके वसीला से लोग बरकत हासिल कर रहे हैं, जिसके वसीला से जिंदगियां मसीह को कबूल कर रही हैं, लोग निजात पा रहे हैं। तो हम सबसे पहले उनको स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल में सर आपको वेलकम करते हैं। और हमारी दुआ है कि खुदा आज भी रूहों की निजात के लिए आपको इस्तेमाल करेंगे। Thank you so much. God bless you. That's wonderful. खुदा आपको बरकत दें। शुक्रिया, मुझे भी खुशी है कि आप स्पिरिचुअल चैनल ग्रोथ जो है, ये स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल जो है, ये आप हमारे पास आए और खुदावंद आपको बरकत दे। प्रेज़ गॉड, आमीन। और खुदावंद इस चैनल को बरकत दे। आमीन। सर सबसे पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ, चंद एक सवालात हैं जो आपसे पूछना चाहता हूँ। जरूर सर पूछना चाहता हूँ कि आप खिदमत में कैसे हैं और पास्टर बनने से पहले आप कैसी जिंदगी गुजार रहे थे? बहुत अच्छा सवाल है। सबसे पहले तमाम व्यूवर्स को मेरी तरफ से खुदावंद यीशु मसीह का सलाम, मोहब्बत भरा सलाम पहुँचे। और बड़ी खूबसूरत बात की नौजवान ने, और मेरा ख्याल है कि कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है हम उनको जाने ताकि वो हमारे ईमान को भी मजबूत करें। तो ये बात जो है कि आप खिदमत में कैसे आए और खिदमत से पहले कैसी ज़िंदगी थी और खिदमत में मुश्किलात कौन सी होती हैं, तो मेरा ख्याल है ये इसको हम 2-3 हिस्सों में देखेंगे। पहले खिदमत में आने से पहले की ज़िंदगी। तो मैं बताना चाहता हूँ कि मेरी परवरिश एक स्पिरिचुअल ख़ानदान में हुई, रूहानी ख़ानदान में हुई। मेरे वालिद साहब ने खुदावंद यीशु मसीह को अर्ली 50s से मैं कबूल कर लिया। और मेरे वालिद साहब जो थे FGA चर्च के एल्डर बाद में बने, और मलारिया सुल्तान जो चर्च है वहाँ पर वो एल्डर थे। और बताना चाहता हूँ कि वो अपने ख़ानदान में पहला फल थे, जिसके बाद बहुत से ख़ानदान के तमाम लोगों ने तकरीबन खुदावंद यीशु मसीह को कबूल कर लिया। और वो दुआ किया करते थे, खुदावंद आपकी ये तालीमात है, आपका वादा है। खुदावंद यीशु मसीह के वादे को याद करते अक्सर कि आपका वादा है कि तू निजात पा तो तेरा घराना निजात पाएगा। तो सारे लोग जो हैं वो मेरे सारे ददियाल के लोग जो हैं यहाँ इन टच जो थे मेरे वालिद साहब के साथ, वो निजात पा गया आहिस्ता आहिस्ता। वो उनके लिए दुआ करते रहे। इस तरह मेरे वालिद साहब एक प्रेइंग मैन थे, दुआ करने वाले। और ये दुआ का बोझ जो है मुझे मेरे खानदान से मिला। मैं जब 12 साल का था, तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताना चाहता हूँ। मेरे सारे बड़े बहन भाई, हम 9 बहन भाई हैं और मैं 8वें नंबर पर हूँ। और मैं अक्सर कहा करता हूँ मैं मुकद्दस दाऊद की तरह 8वें नंबर पर हूँ। तो सब ने तौबा की हुई थी, बपतिस्मा लिया हुआ था। और खुदावंद के खादिम आए और उन्होंने कलाम सुनाया। उस वक्त मैं 12 साल का था कि यीशु मसीह बादलों पर जल्दी आ रहे हैं। आप सोच सकते हैं 12 साल के बच्चे की हालत क्या होती है जब वो ये सुने कि उसके बहन भाई माँ बाप सब खुदावंद की बादशाही में दाखिल हो रहे हैं, और उसने अगर तौबा नहीं की हुई तो उसका क्या बनेगा? वो तो जहन्नम की आग में जाएगा, या यीशु मसीह के साथ नहीं बादलों पर इस्तकबाल करेगा। तो ये बात
سن کر، یہ کلام سن کر 12 سال کے بچے کا آپ اندازہ لگائیں کہ میں ساری رات بے چین رہا، اور میں نے اسی رات یسوع مسیح کو اپنی زندگی دی، اور بپتسمے ہونے والے تھے اگلے دن، اور میں بپتسموں کے لیے تیار ہو گیا۔ اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے شروع میں کہا گیا کہ ابھی آپ چھوٹے ہیں تو آپ بپتسمہ نہیں لے سکتے، ہم اگلی دفعہ دیں گے، آپ خدا کے ساتھ چل کے دکھائیں۔ تو پھر میں خدا کے ساتھ چرچ کی خدمت کرتا رہا۔ اس وقت دریاں ہوتی تھی چرچ میں، قلین نہیں ہوتے تھے۔ میں بتانا چاہتا ہوں تو میں نے تقریباً 83-84 میں نے بپتسمہ لیا، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کس طرح سے مجھے پھر کہا گیا آپ کچھ دیر ویٹ کریں، اور میں نے اس طرح بپتسمہ لیا بعد میں، اور میں دریوں کو جھاڑتا، اچھے طریقے سے اپنے والد صاحب کے ساتھ بچھاتا، چرچ کی خدمت کرتا، میں نے اور بائبل پڑھنا شروع کر دی، میں نے اور دعا کرنا شروع کر دی تاکہ میں بپتسمہ لے سکوں، اور میں تیاری کرتا رہا پھر میں نے بپتسمہ لیا۔ بپتسمہ لینے کے بعد میں سنڈے سکول ٹیچر رہا، اور سنڈے سکول ٹیچر کے بعد میں خدا ان کے فضل سے جو ہے وہ میٹنگ لیڈ کرنا شروع ہوا، اور میں کلام سنانا شروع ہو گیا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میں نے اسی عمر میں 12 سال کی عمر میں بائبل مقدس پڑھنا بھی شروع کر دی، اور میرے پاس بائبل چھوٹی پاکٹ بائبل ہوتی تھی، اور میں وہ دوسروں کو بھی سناتا۔ میرے دادا، میں نام ان کا لوں گا ضرور، دادا نعمت مسیح جو تھے وہ 100 کوارٹر میں ہوتے تھے وہاں، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہاں پر وہ مجھے بلا لیتے، جب میں پرائمری میں تھا بلاتے، لوگوں کو اکٹھا کرتے، اور میں وہاں مجھے کہتے کہ ہمارے پادری صاحب جو ہیں وہ کلام سنائیں گے۔ تو میرے دادا شروع سے مجھے کہتے آپ خدمت کے لیے بلائے گئے اور آپ پاسٹر ہیں، کیونکہ میں کلام سناتا، میں دعا بڑی کرتا شروع سے ہی۔ تو خدا نے مجھے ایک دعائیا بوجھ دے کر اٹھایا، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب میں نے ایف ایس سی کی اور میں بی ایس سی ڈبل میتھس فزکس کر رہا تھا تو مجھے روح القدس کا بپتسمہ ہوا۔ تو اس وقت خدا نے مجھے پھر جو ہے وہ پاک روح نے گھیر لیا، اور خدا کے پاک روح نے گھیر لیا۔ میں انجینئر بننا چاہتا تھا، میں چاہتا تھا، میرے بڑے بھائی اٹامک انرجی میں تھے اور وہ چاہتے تھے میں انجینئر بنوں، اٹامک انجینئر بنوں، اس لیے میں نے بی ایس سی ڈبل میتھس فزکس کے ساتھ شروع کی، اور پھر اس طرح لیکن خدا کی مرضی جو تھی وہی پوری ہونی تھی آخر۔ اور میں آپ کو بتاؤں، میں لوگ کہتے ہیں ہم ماں کے پیٹ سے چنے گئے ہیں، یا کلام کہتا ہم خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کس طرح ہم سب بنائے عالم بیشتر سے چنے گئے ہیں، بلائے گئے ہیں، اور ہم ماں کے بطن سے ہی چن لیے جاتے ہیں۔ سمجھ کچھ لوگوں کو دیر سے آتی ہے، لیکن میری گواہی بڑی انٹرسٹنگ ہے، اور آپ کو بڑا جو ہے آپ کا ایمان مضبوط ہوگا۔ اور خاص طور پر یہ ان لوگوں کے لیے کہنا چاہتا ہوں جو مائیں ابارشن کروا دیتی ہیں اپنے بچوں کے۔ اگر میری ماں بھی اپنا ابارشن کروا دیتی تو آج طارق جون آپ کے سامنے نہ ہوتا یا دنیا میں نہ ہوتا۔ اور میری والدہ کو بھی کہا گیا، ان کی طبیعت خراب رہنے لگی، ان کو کہا گیا دیکھیں آپ کے 7 بچے پہلے ہیں تو آپ کیوں اس بچے کی خواہش رکھتی ہیں، اور انہیں بڑا مجبور کیا گیا کہ وہ میرا ابارشن کروا دیں، اور انہوں نے بڑا مجبور کیا، کچھ جاننے والوں نے، کچھ ان کی سہیلیاں تھی، کچھ اور لوگ تھے، انہوں نے بڑا مجبور کیا۔ اور ایک عورت تو روز جو ان کی سہیلی تھی ان کو مجبور کرتی کہ آپ ابارشن کروا دو، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی تو آپ کو اس بچے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن میری ماں چونکہ راست باز تھی، ایماندار تھی، اور میرے والد صاحب چرچ کے ایلڈر تھے، انہوں نے کہا نہیں ہم خدا کے لوگ ہیں، میں یہ گناہ نہیں کر سکتی، ایک جان کا قتل نہیں کر سکتی۔ اور انہوں نے کہا آپ نہیں جانتی، پتہ نہیں میرا سفر خدا نے کتنا مبارک کرنا ہے۔ اور جب میں پیدا ہوا، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب میری والدہ مجھے یہ بتاتی ہوتی بات تو میں بڑا خوش ہوتا، اور میں اکثر یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ ابلیس نے مجھے کوشش کی بڑی کہ میں اس دنیا میں نہ ہوں، لیکن خدا کی مرضی سے میں آ گیا، اور جب میں آ گیا تو اب میں کہتا ہوں کہ اب میں آ گیا ہوں تو اب میں خدا ان کو جلال دوں گا۔ ہیلیلویا۔ تو یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے جو میں یہاں بتا رہا ہوں۔ بہت سارے لوگ، میں نے ایک اسپرچول ماحول میں نے آپ کو بتایا، گہرے روحانی ماحول میں آنکھ کھولی جہاں روح القدس سے معمور میرے سارے بہن بھائی بھی اور میرے والدین بھی تھے۔ تو یہ بڑی خداوند کے فضل کی بات تھی میرے لیے کہ میرے چاچو بھی پاسٹر تھے،
اور جو یہاں راولپنڈی اسلام آباد میں، پھر ایک اور چاچو بھی تھے پاسٹر جو ہیں ابھی. تو شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا نے مجھے ایک ایسا موقع دیا، اپرچونٹی دیا، اپنا فضل کیا کہ میں خدا کے جلال کے لیے تیار ہو سکوں. تو خدمت میں جب آئے تو میں خدمت میں آنا نہیں چاہتا تھا، اور میں کبھی بھی پاسٹر نہیں بننا چاہتا تھا. بہت سارے لوگ جانتے ہیں کہ میرے 5 ہائی اسکول تھے، ایک کو میرے بڑے بھائی پاسٹر عرب دیکھتے اور 4 کو میں دیکھ رہا تھا. تو یہ 5 اسکولوں کی ذمہ داری جو تھی وہ بہت بڑی تھی، اور ہم 5 ہائی اسکول چلاتے رہے، تقریباً 18 سال تک 5 ہائی اسکول چلائے. لیکن 2006 میں خدا نے مجھ سے کلام کیا کہ میں فل ٹائم خدمت میں ہوں. میں فل ٹائم خدمت میں نہیں آنا چاہتا تھا، میں ایز این ایونجلسٹ کام کر رہا تھا، آپ سمجھے 12 سال کی عمر سے. اور جب 2006 آیا خدا نے مجھ سے کلام کیا. 2006 تک میں اس کو یوں گنتا ہوں، 2006 تک میں جو ہے وہ ایز این ایونجلسٹ کام کرتا رہا. اپنے اسکولوں سے پیسہ اٹھایا اور اسی سے ایونجلزم کرتے رہے. ناروال کے بہت سارے لوگ جانتے ہیں، ہم پنجاب میں بڑا کام کیا. میں نے اپنی ابتدائی عمر میں جب میں لڑکا ہی تھا اس وقت سندھ میں اور پنجاب میں بڑا کام کیا. کراچی تک گیا جب میں ایک چھوٹا لڑکا ہی تھا. تو منادی کے لیے خدا مجھے لے گیا، اور خدا دعاؤں کے وسیلے، خدا رویاؤں کے وسیلے دکھاتا. اور اس طرح میرے پاس شروع سے ایک مضبوط دعائیہ گروپ ہے جو آج بھی ہمارے ساتھ ہے. اور ہم آج بھی وہ دعائیہ گروپ میں سے بہت سارے لوگ 24 آور پریئر واریئرز ہیں. میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں، 24 آور پریئر واریئرز ہیں میرے ساتھ. اور اس لیے ہم ایک فتح مند مسیحی زندگی گزارنے پر زور دیتے ہیں، جو روح القدس کی قدرت اور دعاؤں کی خدا کے حضوری میں in the presence of God، خدا کی حضوری میں دعاؤں کے ساتھ فتح مند مسیحی زندگی ملتی ہے، ہم اس پر زور دیتے ہیں. اور میں بتانا چاہتا ہوں، جب ہم اس ساری دعائیں کر رہے تھے، ایونجلسٹک خدمت کر رہے تھے، تو میں پاسٹر اس لیے نہیں بننا چاہتا تھا چونکہ میں دیکھتا لوگ پاسٹروں کو بڑی باتیں کرتے ہیں. میں یہ اس بات کو دکھ کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں، لوگ خادموں کو بہت باتیں کرتے ہیں، ان کی سپورٹ کرنے کے بجائے مالی یا کسی طرح سے اخلاقی سپورٹ، مورل سپورٹ. ایون اگر آپ کا کچھ نہیں لگتا آپ مورل سپورٹ کر سکتے ہیں. یہ خدا کا زندہ کلام جو ہے نا، زندگی بخش کلام، یہ ہمیں کہتا ہے کہ پیشواؤں کی عزت کریں، خدا کے خادموں کی عزت کریں. ہاں میں یہ کہا کرتا ہوں لائیو میں بھی، چینل پہ بھی، کہ اگرچہ خادموں میں بھی کچھ کمزوریاں ہوتی ہیں، وہ انسان ہیں، لیکن کلام کہتا ہے آپ انہیں سمجھائیں، ملیں، سمجھائیں اور خادموں کی حوصلہ افزائی کریں. لوگ بہت ڈسکریج کرتے ہیں خادموں کو. اس لیے میں سوچتا تھا میں اپنے پیسہ کما کر تو خداوند کی خدمت کروں گا، تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ چندہ لینے کے لیے پاسٹر بن گئے ہیں، یا اس طرح جو خادموں کو لوگ باتیں کرتے ہیں اور بڑی عجیب باتیں کرتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں اس ساری خدمت کے اتنے 35-36 سالوں کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں میں بدرویں کام کر رہی ہوتی ہیں. تو ان بدروؤں سے بچیں جو خادموں کے خلاف باتیں کرتی ہیں. اگر کسی خادم میں کمزوری ہے، کمی ہے، غلطی ہے، تو میں آپ سے کہوں گا آپ اس کے لیے دعا کریں. اور یقین جانیں خادم کبھی بھی پھر جو ہے وہ کمزور نہیں پڑتا، پیچھے نہیں ہٹتا. ہمیں مل کر بحال کرنا ہے، جو گرے ہوئے ہیں، کمزور ہیں، ان کو ساتھ لے کر چلنا ہے. تو اس طرح خدمت سے پہلے بھی میں ایک روحانی ماحول میں رہا. پھر 2006 میں مجھے خدا نے بلا لیا، اور یہاں سے پھر ذرا یو ٹرن آتا ہے. 2006 میں خدا نے مجھے کہا کہ فل ٹائم خدمت کرو. میں دبلی والے ایک گاؤں میں کروسیڈ کر رہا تھا، میں دعا کر رہا تھا. خدا مجھ سے بولا. ایک شخص پیچھے بیٹھا تھا، سسکیوں سے رو رہا تھا، اس کمرے میں بیٹھا دعا کر میرے پیچھے آ کے کرنا شروع ہو گیا بیٹھ کے. اور وہاں کروسیڈ تھا، میں نے کروسیڈ میں جانا تھا. میں نے کہا میں پہلے دعا میں جھکوں گا. تو خدا نے مجھے کہا جو کچھ تیری پاکٹ میں نکال کے دے دے. میں اس وقت 5 اسکولوں کا پرنسپل تھا، چیف ایگزیکٹو پرنسپل تھا. میرے پاس کافی پیسے تھے. میں نے وہ والٹ نکال کے اس کو کہا اس میں سے جتنے بھی ہیں سارے لے لو. اس نے بعد میں مجھے بتایا میں مبشر ہوں اور میرے بچے 5 دن سے بھوکے ہیں اور میں قرض کے نیچے تھا. تو میں نے کہا خدا نے مجھے کہا بس اب لے لو تم. خدا نے مجھے کہا اب سے تم نے غلہ بانی کی خدمت کرنی ہے. ایز اے پاسٹر خدا نے مجھے کہا کہ تم نے خدمت کرنی ہے اور لیڈرز ریز کرو. تو اس وقت سے 2006 سے پھر میں نے جو ہے وہ گریس گوسپل چرچ کا نام خدا نے مجھے دیا اور میں نے اس کی بنیاد رکھی. لیکن جب میں خدمت میں آ گیا خدا نے مجھے کہا اسکول بند کر دو.
तो फिर हमने उन स्कूलों को बंद कर दिया। और जब हमने स्कूल बंद कर दिए, खुदा ने हमें कहा, उस वक्त हम बहुत अच्छी इनकम स्कूलों से ले रहे थे, और आप समझ सकते हैं 4-5 हाई स्कूल हों तो किस तरह से। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने खुदा की आवाज़ पर लब्बैक कहा। मैंने धुबली वाले से वापस आकर नरवाल से मैंने अपनी मिसेज से कहा कि आप जो हैं स्कूल अगर चलाना चाहे चलाएं, मैं स्कूल नहीं चलाऊंगा। अब जोशुआ टीवी गुड मॉर्निंग शो है हमारा, गुड मॉर्निंग विद जोशुआ टीवी, उसमें पहली एपिसोड देखें, उसमें मैंने पूरी गवाही दी हुई है उसकी। तो मैं यहाँ पर बताना चाहूंगा कि जब हम फुल टाइम खिदमत में आ गए, स्कूल छोड़ दिए, तो हमने बड़ी मुश्किलात देखी। 4 साल हम जो है जिस जगह पर अभी इबादत करते हैं, आप देखते हैं जोशुआ टीवी का चर्च है ये, यहाँ पर हम छत पर टेंट लगा के इबादत करते रहे। फिर स्कूल छोड़ दिए, और वो स्कूल मैंने कोशिश की क्रिश्चियन लोगों को हम दें ताकि वो उनको चलाएं और मसीह का नाम जो है वो उन बच्चों की जिंदगी से जलाल पाता रहे। तो इस तरह से मैं खिदमत में जब हम आ गए, हमने 4 साल बड़ी मुश्किल देखी, और हमने उस बियाबान में से गुजरे जिसमें से मैं समझता हूँ किसी खादम का गुजरना जरूरी है। अगर मुश्किलात में से खादम सीखता नहीं, तो मैं समझता हूँ वो खुदा पर तवक्कल करना नहीं जानता। तो खुदा पर तवक्कल करना हमें आ गया, और मैं आपको बताना चाहता हूँ उस वाक़े में खुदा ने हमारी बड़ी मदद की। और जब एक दिन मेरी बेटी के पास पीने के लिए, मेरी बेटी के लिए दूध नहीं था, तो हम दुआ में झुक के और रो रहे थे, चूंकि मैं विजिट नहीं करता शुरू से ही चंदे के लिए किसी के। हाँ, अब तो मैं बिल्कुल, उसके बाद मैं सेमिनरी चला गया, मैंने एमडी किया, और फिर इस तरह बाद में मैं तो सेमिनरीज में ज़्यादा मेरा वक्त गुजरा, बिब्लिकल काउंसलिंग कोर्सेज मैंने किए। और लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किस तरह से उस वक्त खुदा ने हमारी मदद की। हम रो रहे थे, एक शख्स आया, उसने दरवाज़ा नॉक किया, और मैं बताना चाहता हूँ उस वक्त हमारी हालत क्या थी, और मैं नहीं जानता था। मैं अक्सर चैनल्स पर कह चुका हूँ, अगर वो कोई इंसान था तो वो मुझे ज़रूर आकर मिले, लेकिन अभी तक कोई शख्स नहीं मुझे मिला। तो मैं ये समझता हूँ वो इलाही इंतज़ाम था कोई, और एक शख्स आया नॉर्मल कपड़ों में, और वो दरवाजे पर हमारे खड़ा था, और वो मुझे पैसे पकड़ा के चला गया। तो मैंने ऊपर आकर अपनी मिसेज से कहा कि ये लो, खुदा ने इंतज़ाम कर दिया। वो दिन और आज का दिन खुदा ने हमें कभी भूखा नहीं सोने दिया, ना किसी चीज़ की कमी रही है। सारी ज़रूरतों को खुदा पूरा करता है। हमारे स्पिरिचुअल सन्स हैं जो पूरी दुनिया में खिदमत कर रहे हैं, और वो सारी ज़रूर चीज़ों का ख्याल रखते हैं। इवन हमारे पास जोशुआ टीवी के लिए भी कोई फॉरेनर सपोर्ट नहीं है, ना कोई फॉरेन सपोर्ट है, ना कोई फॉरेनर फ्रेंड सपोर्ट कर रहा है, बल्कि सारा कुछ पाकिस्तानी कलीसिया है। पाकिस्तानी कलीसिया को खुदा ने बरकत दी हुई है। मेरी अपनी कलीसिया 2000 मेंबर्स हैं, वो इस सारे काम में हमारे साथ शाना बशाना खड़े हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूँ ये खुदा का बड़ा फजल है। और लोग कहते हैं, सवाल करते हैं, वो यकीन नहीं करते कभी भी। वो मैं जब उनसे कहता हूँ नहीं, ये सारा काम पाकिस्तानी रुपए से हो रहा है। और मेरी शुरू से ये दुआ थी कि अगर हम पैसा बाहर से मांगेंगे तो फिर याद रखिएगा बरकत भी बाहर चली जाएगी उड़ के। अगर हम खुद खुदा के ज़ुरी में देना सीखेंगे, मांगने वाली कलीसिया नहीं बनना पाकिस्तानी कलीसिया को, देने वाली कलीसिया। तो देने वाली कलीसिया हमने एक तैयार की और ये पैगाम दिया, और लोगों ने खुदा के जलाल के लिए दिया। चैनल शुरू किया हमने 2017 में, और फिर इस तरह शुक्र है खुदा का आज के हम इस सफर पर रवां दवा हैं और इंजील की मुनादी कर रहे हैं। और खुदा उनके फजल से 400 मिलियन हाउस होल्ड जो हैं रोज जोशुआ टीवी के वसीले हम उनसे जो है वो बात करते हैं कलाम की, और उनकी स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए काम करते हैं। तो ये अच्छा है, आपने बड़ा अच्छा नाम रखा स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल। खुदावंद आपको बरकत दे, आप सारी टीम को बरकत दे। तो ये शुक्रगुजारी की बातें होती हैं, ये खुदा का इंतजाम है। जो काम खुदा करता है, जब खुदा विजन देता है फिर वो प्रोविजन भी देता है। याद रखिएगा, मुश्किल वक्त में से गुजरना पड़ता है। 4 साल हम भी बड़े मुश्किल वक्त में गुजरे, फिर यहाँ चर्च हॉल भी बन गया, फिर यहाँ जोशुआ टीवी भी शुरू कर दिया गया। ये खुदा की विजन थी। हम हमेशा ये कहते हैं खुदा तूने बुलाया, तूने चुना है, तूने आवाज दी है। तो बुलाहट को समझना चाहिए। जो लोग बुलाहट को समझते हैं वो कभी नाकाम नहीं होते। मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो लोग अपनी बुलाहट को नहीं जानते वो नाकाम हो जाते हैं, लेकिन जो बुलाहट को जानते हैं वो कभी नाकाम नहीं होते। क्योंकि खुदा, एक इंग्लिश
कोटेशन है, मैं बताना चाहता हूँ, when God gives vision, he gives provision. जब खुदा रोया देता है फिर उसके लिए तमाम जरूरतें भी खुदा मुहैया करता है। और मैं जिंदा मिसाल हूँ आपके सामने, खुदा ने सब कुछ मुहैया किया और शुक्र गुजारी करते हैं। इस वक्त तकरीबन 35-36 साल हो गए मैं रूस से मामूर होकर खिदमत कर रहा हूँ। बहुत सी ब्रांचेज हैं पूरे पाकिस्तान में हमारी, शुक्र गुजारी करते हैं ग्रेस गॉस्पेल चर्च की। पूरे पाकिस्तान में हमारे कोऑर्डिनेटर्स हैं जोशुआ टीवी के, और ये खुदा के फजल की बातें हैं। रूह निजात पा रही हैं, लोग गवाहियां भेजते हैं अपनी कि वो किस तरह निजात पा गए कलाम सुनकर, और वो किस तरह कलीसिया स्ट्रेंथन हो रही है खुदा के मौजज़ात देखकर। आमीन। तो मैं ये समझता हूँ कि कलीसिया कभी भी कमजोर नहीं पाकिस्तान की, और खादम कभी नाकाम नहीं हो सकता। लेकिन फिर कहूंगा वो लोग जो खादमों के खिलाफ बातें करते रहते हैं, खुदा अपने खादमों की फिक्र करता है, याद रखिएगा। उसने खादमों को किसी इंसान पर नहीं छोड़ा हुआ, और जिन खादमों का तवक्कल खुदावंद पर है वो ना तो कभी माड़ा कपड़ा पान उन्हें दिता ते ना माड़ा कदी रखा है, वो हमेशा ग्लोरियस डेज देखते हैं। एक चीज जो है वो ग्लोरियस डेज को खत्म सिर्फ कर सकती है, वो है सिन से बचे रहे। ओनली सिन कैन फिनिश योर ग्लोरियस डेज एंड योर ग्लोरियस डेज। तो अगर आप चाहते हैं, खादमों को भी कहूंगा, अगर आप चाहते हैं खुदा आपके ग्लोरियस डेज कायम रखे, तो फिर गुनाह से बचे रहे, खुदा की हुजूरी में रहें, और दुआ ज्यादा से ज्यादा करें। घुटनों के बल जो खादम रहते हैं वो उनको कभी भी कोई लेट डाउन नहीं कर सकता, और खुदा उन्हें सरफराज करता रहता है। आमीन। अच्छा पास्टर साहब, जैसे आपने अपने इन सारी गवाही के अंदर बयान किया कि खुदा के खादम, आप बताना चाहेंगे कि कौन से वो खुदा के अजीम खादम थे जिनके वसीला से आपने पैगाम को सुना और आपकी ज़िंदगी के अंदर खुदा ने एक बेदारी को पैदा किया, बेदारी आई, रिवाइवल आया, ताकि आप दूसरों के लिए बायस से बरकत हो सके। आमीन। मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं शुरू से रेनहार्ड बोंकी जो है उसका बड़ा फैन था, और बैनी इनको भी देखते, लेकिन रेनहार्ड बोंकी जब वो प्रीचिंग करता तो मुझे बड़ा अच्छा लगता कि, और जब मौजज़ात होते तो फिर मैं दुआएं करता। या पाकिस्तान में जब अंग्रेज आते और वो दुआएं करते और मौजज़े होते, तो मैं इस बात के लिए रोता, दुआ करता खुदा क्या पाकिस्तान में तू किसी ऐसे खादम को नहीं उठा सकता जिसके वसीले मौजज़े हों। तो शुक्र है खुदा का, खुदा ने वो मसा मुझ पर रखा, और बहुत सारे खादम खुदा के फजल से फिर पाकिस्तान में उठे 1990 के बाद। लेकिन शुरू में मैं पाकिस्तानी खादम पास्टर रऊफ साबर थे FGA के, उनकी ज़िंदगी से बड़ा मुतासर था, उनको मिला, उनको हम बुलाते रहे यहाँ रावलपिंडी अपने पास भी। तो पास्टर रऊफ साबर की ज़िंदगी से मुतासर था, वो बड़े 90 खादम थे, वो वाहिद पहले खादम थे जिनकी ज़िंदगी से मैंने बड़े मौजज़ात होते हुए देखे, और उनके साथ मैंने वक्त गुजारा। और मैं समझता हूँ कि वो खुदा ने वो अनॉइंटिंग मुझ पर भी रखी कि बहरे कान खुलते हैं और मौजज़े होते हैं जब दुआएं करते हैं। सर, जैसे आप बता रहे थे काफ़ी ज़िंदगी के अंदर आप मसरूफ़ हैं, खुदावंद की खिदमत में ज़ोर से लगे हुए हैं, और खुदावंद आपको इस्तेमाल कर रूहों की निजात के लिए। तो उसमें सर देखने में आता है अक्सर कि जब हम ज़्यादा खिदमत के अंदर, कोई भी शख्स है वो ज़्यादा मसरूफ़ होता है, तो फैमिली जो है वो उसको टाइम जो है वो कम मिलता है। तो आपके साथ भी ऐसा है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया, और ये बड़ी वाकई बहुत सारे ख़ानदानों की शिकायत होती है, खादमों के मतलब उनके ख़ानदानों की शिकायत होती है। और मुझे एक बात वाकई याद आ रहा है। एक खुदा के खादम किसी यूथ मीटिंग में कलाम सुनाने गए, तो उन्होंने कहा कि ये खादम खुदा का कलाम नहीं सुनाएगा, ये सच्चा वाक़या है, मैं नाम नहीं लूँगा उस खादम का। वो खादम स्टेज पर रोने लगा। उन्होंने कहा आपके तो अपने बच्चे जो हैं वो मसीह का इनकार कर चुके हैं, और इस तरह वो आवारा हैं। तो उस खादम ने स्टेज पर खड़े होकर, उसके आंसू आ गए, और उसने कहा वाकई मैंने कौम को टाइम दिया, और वाकई उस खादम ने लोगों को, कलीसिया को बड़ा टाइम दिया हुआ, लेकिन अब मुझे इस गलती का एहसास होता है। उस खादम ने कहा मुझे इस गलती का एहसास होता है कि मैंने अपने घर में टाइम क्यों नहीं दिया। तो याद रखिएगा, ये वाकई बहुत अहम क्वेश्चन है जो आपने किया है।
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کلام مقدس کے مطابق پہلے آپ کو اپنے گھر کی اچھی طرح خبر گیری کرنی ہے، جی اچھی طرح اپنے گھر کا خیال رکھنا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ کلیسیا کا خیال رکھ سکیں گے۔ یہ خادم کے لیے ضروری ہے۔ میرے متعلق یہ ہے کہ میں شادی کے بعد سے ہی میں اور میری مسز ہم اکٹھے رہے ہیں، 18 سال ہم نے اسکول چلایا، ہم اکٹھے رہے۔ میں بعد میں ایم ڈی کرنے چلا گیا اور اس طرح میں سیمنریز میں چلا گیا، کافی وقت میں نے سیمنریز میں گزارا، لیکن میں شہر سے باہر نہیں گیا، یہاں سے راول پنڈی میں ہی، اور پھر ہم اکٹھے ہی ہوتے تھے، بہت سے کورسز ہم نے اکٹھے کیے سیمنری میں جس طرح۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا زیادہ وقت اکٹھا ہی گزرا، اور میں اپنے بچوں کو خود، بہت مصروفیت کے باوجود بھی میں اپنے بچوں کو خود اسکول چھوڑ کے آتا تھا اور خود لینے جاتا تھا، اور اس لیے کہ میرے بچوں کا انٹریکشن رہے اور میں ان سے سوالات کرتا رہتا اور ان کو سکھاتا رہتا، ایون راستے میں آتے جاتے وقت بھی۔ آج شکر ہے خدا کا کہ میری مسز جو ہے وہ بھی ایک دعائیا خاتون ہے، اور شکر ہے خدا ان کا، وہ برابر میرے ساتھ شروع سے خدمت میں ہے، یہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ اور وہ کلام بھی سناتی ہیں، دعا کرنے والی خاتون ہیں، خدا نے انہیں بھی اسی طرح نعمتوں سے بھرا ہوا ہے، اور وہ میرے ساتھ بیماروں کے لیے بھی دعا کرتی ہیں۔ اور میں نے بتایا ہمارے پاس پریئر ٹیم ہے ایک بہت بڑی، جو دعا میں جھکی رہتی ہے، اور 24 آور پریئر واریئرز ہمارے پاس ہیں۔ پھر ہم ڈیلی 8 بجے سے لے کر شام 11 12 یا اس سے بھی زیادہ وقت کے لیے ضرور ہماری ٹیم دعا میں جھکتی ہے۔ تو اس طرح میرے بچے بھی اس میں دعا میں ہوتے ہیں، اور ہم سارے جو ہیں، پوری ٹیم جو ہے وہ دعا میں ہوتی ہے۔ تو فیملی کو اس طرح میں نے شروع سے وقت دیا۔ مجھے خدا نے شروع سے ہی شاید ایک بڑے کام لینے، تو مجھ سے اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں آپ اتنے پروجیکٹس کس طرح کرتے ہیں، یا فیملی کو کس طرح ٹائم دیتے ہیں؟ تو ہر پروجیکٹ کے لیے علیحدہ ٹیمز ہیں، خدا نے مجھے ان کو اوورسی کرنے کے لیے جو ہے وہ فضل بخشا ہے۔ میری ٹیچر مس جین برینڈ کا ضرور ذکر کروں گا، جو کہ بیبلیکل کونسلنگ کی ٹیچر تھی، اور وہ میری مینٹور بھی ہیں، اور وہ یو کے میں اس وقت۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں مس جین برینڈ نے مجھے اس بات کے لیے میری رہنمائی کی دعاؤں میں۔ وہ بھی بڑی پریئنگ لیڈی ہیں، دعا کرنے والی خاتون ہیں، اور انہوں نے شادی نہیں کی ہوئی ساری زندگی، اس وقت 75 سال سے زیادہ ان کی عمر ہے۔ تو انہوں نے میری بڑی رہنمائی کی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ایز اے بشپ جو ہے وہ کام کریں، ایز اے اوورسیئر بائبل مقدس کے مطابق۔ میں نے ان کو بتایا کہ پینتیکوسٹل جو ہمارا سیٹ اپ ہے اس میں لوگ بڑا مذاق سمجھتے ہیں بشپ ہونا۔ انہوں نے کہا یہ کلام کے مطابق ہے کہ آپ اوورسیئر ہیں، نگہبان ہیں، اور آپ کے خدا نے اب ایک سے زیادہ پروجیکٹس دیے ہیں، آپ پاسٹرز کو اوورسی کر رہے ہیں، تو آپ کو ایز اے بشپ کام کرنا چاہیے۔ تو یہ مس جین برینڈ کا ہی جو ہے نا یہ رہنمائی تھی پاکرو کے وسیلے، کہ انہوں نے مجھے کہا نہیں آپ ایز اے بشپ کام کریں۔ تو پھر میں ایز اے بشپ جو ہے وہ میری کنسیکریشن سرمنی ہوئی۔ اور میں بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ انہوں نے مجھے اس بات کے لیے بھی کہا کہ آپ آگے اسٹڈیز جاری رکھیں۔ تو میں خداوند میں شکر گزاری کرتا ہوں کہ اس سارے کام میں انہوں نے ہماری بڑی مدد کی، رہنمائی کی۔ فیملی کے طور پر میں بتانا چاہتا ہوں مجھے خدا نے خوبصورت بیوی سارا دی ہے، اور اس کے ساتھ 4 بچے ہیں میرے۔ ہماری بڑی بیٹی ہے، اور اس کے بعد بیٹا میرا جوشوا۔ وہ اس طرح خداوند میں اس وقت تیار ہے کہ جب وہ ورشپ کرتا ہے تو خداوند کی حضوری کو لوگ محسوس کرتے ہیں۔ اور باقی 2 بیٹیاں بھی، چھوٹی بیٹیاں ہیں، وہ بھی خداوند کی خدمت میں، 4 بچے میرے ساتھ مل کر خدمت کرتے ہیں۔ چھوٹی بیٹی سب سے چھوٹی جو وہ بھی 12 سال کی ہے، 13ویں سال میں ہے، تو وہ بھی ایون سارے چینل کے کام کو بھی میرے ساتھ مل کر دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور سنڈے اسکول بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور باقی بھی تمام منسٹریز میں وہ میرے ساتھ ہیں۔ اور ہر بندہ، ٹیم کا ہر شخص اپنی اپنی ذمہ داریوں کو ادا کر رہا ہوتا ہے۔ اس لیے یہ سارے پروجیکٹس جو ہے، جوشوا ٹی وی کا پروجیکٹ ہے، چرچ کا ہے، یوتھ کے ہیں، ویمن منسٹری ہے، جتنی بھی منسٹریز ہیں ان میں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ اور پھر ٹاؤن ہے، پریئر ٹاور ہم
बनाने के लिए खुदा ने मुझे रोया दी। ये बहुत बड़ी रोया थी। 2017 में टीवी की रोया दी, 2021 में खुदा ने मुझे प्रेयर टावर बनाने की रोया दी, क्योंकि पाकिस्तान में कोई जगह नहीं है मसीहों के पास जिसमें वो बड़ी कन्वेंशंस कर सके। तो कन्वेंशन सेंटर जो है, इसमें एक दिन का तकरीबन 5 लाख रुपया लग जाता है, अगर बसें आप ना दें भी तो भी, उसका रेंट और बाकी चीजें डाल के। तो खुदा ने मुझे रोया दी, क्यों ना क्रिश्चियनों का अपना एक इस तरह का बड़ा सेटअप हो, जिसमें कन्वेंशन सेंटर में तो 2600 सीट्स लगी हुई, लेकिन ऐसा सेटअप हो जिसमें 5,000 से 10,000 लोग बैठ सके। तो मुझे खुदा ने फिर ये विजन दी। बहुत सारे लोग प्रेयर टावर की विजन को, या जो हम वहाँ आबादी बना रहे हैं जोशुआ टाउन में की, तो उसमें उसको और तरह से लेते हैं। वो समझते हैं शायद हम पास्टर्स के लिए चर्च नहीं वहां बनाने देंगे। नहीं, ये नहीं, हम पास्टर्स को चर्च बना के देंगे खुद। जो प्रेयर टावर बनेगा उसमें मुख्तलिफ चर्चेस हॉल्स होंगे, लेकिन एक बड़ा कन्वेंशन स्टेडियम हम बनाना चाहते हैं। ये खुदा ने मेरे दिल पर रोया रखी है। पिंडी इस्लामाबाद के लिए ये खुदा के जलाल के लिए एक काम होगा। इसलिए मैं जितने खादम सुने, मैं उनसे भी कहना चाहूंगा कि इस गलत फहमी को दूर करें जो लोगों ने बनाई हुई है। और वहां लोगों के घर अब बनना शुरू हो गया टाउन में, और पास्टर्स को हम नहीं चाहते। बाज़ औक़ात पास्टर्स फिर आते हैं, किसी जगह कलीसिया नई आबादी होती है, वहां फिर चर्च बनाने के लिए बड़े पैसे उनको इकट्ठे करने पड़ते हैं या बड़ी स्ट्रगल करनी पड़ती है। वो चर्च हॉल हम बना के देंगे, वो सिर्फ आए, उसमें लाइट्स ऑन करें और इबादत करें अपने टाइम पर। आमीन। ये दुबई तर्ज के हम चर्च स्क्वायर बना के देना चाहते हैं। तो इसको समझने की सिर्फ बात है। और एक बड़ा कन्वेंशन जो है वो स्टेडियम बनाना चाहते हैं, जिसमें हर डिनोमिनेशन के लोग आए और वो कन्वेंशंस करें। और खुदावंद का नाम, मैं चाहता हूँ रोज ही वहां कोई ना कोई कन्वेंशन होती रहे। और उसके लिए रवात में हमने जगह ले ली हुई है। मैं कहूंगा आप दुआओं में जरूर याद रखें। तो फैमिली के लिए मैं आपको बताऊं, मेरा सारा टाइम हम इकट्ठे ही रहे, मियाँ बीवी भी, बच्चे भी हमारे साथ साथ ही रहे, और शुक्र है खुदावंद का। सर, जैसे आपने बताया बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, जैसे जशवा टीवी है, पूरी दुनिया के अंदर लोग उसको देख रहे हैं, बरकत पा रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों, जो चीज़ें, इनमें माली मुश्किलात का भी बाज़ दफ़ा सामना होता है। तो इन सारी चीज़ों को आप कैसे मैनेज करते हैं? मैंने शुरू में बताया कि खुदा ने, जब हम खिदमत में आए तो बहुत ज़्यादा हमने माली मुश्किलात का सामना देखा और सामना किया, लेकिन शुक्रगुजारी करते हैं खुदा की कि खुदा ने फिर उसमें से हमें सिखाया। एक बात मैंने सीखी कि अगर आपके पास पैसे हैं और वो जमा होते रहते हैं चर्च के पास या आपके पास होते हैं, तो कभी कभी सहूलतों या उन पैसों की वजह से लड़ाइयाँ पड़ती हैं और चर्चेस टूट जाते हैं। ये मेरा तजर्बा था। मैंने खुदा से कहा कि हमने, खुदा तो जितना देगा हम उसमें ऐड करके तेरे काम पर लगाया करेंगे। प्रेज़ गॉड। तो ये हर रोज आप हैरान होंगे, हमारा हर वक्त अगर आप हमारा अकाउंट चेक करें तो वो शायद कोई इतना अच्छा नहीं होता। और आप हैरान होंगे कि हम इसीलिए दुआ में ज्यादा झुके रहते हैं, और इस चीज ने हमें और ज्यादा दुआ करने के लिए तैयार किया हुआ है कि हमारे पास बड़े चैलेंजेस हैं और हम हर दफा चैलेंज में होते हैं। और हम कभी भी खुदा को ये नहीं कहते कि चैलेंजेस खत्म कर दे, हम ये कहते हैं खुदा इन चैलेंजेस को पूरा करने के लिए तू हमें तौफीक बख्श और अपनी मदद भेज। और इसीलिए मैं आपको बताऊं, जैसे मैंने बताया, कोई जोशुआ टीवी के लिए भी फॉरेन फंडिंग नहीं है, बल्कि हम पाकिस्तान से या इस कलीसिया से जो लोग मुख्तलिफ मुल्कों में, वही लोग जो हैं वो इसको सपोर्ट कर रहे हैं और पाकिस्तानी कलीसिया सपोर्ट कर रही है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसलिए हमें तो समझे इस मामले में हर महीना और हर दिन ही चैलेंजिंग होता है। जो माली मुश्किलात होती हैं उनके लिए हम जब भी कोई प्रोग्राम बनाते हैं, हम सोचते हैं अच्छा इसके लिए ये बजट अभी नहीं है हमारे पास, फिर हम दुआ में चले जाते हैं और फिर हम खुदा को कहते हैं खुदावंद ये काम हम करना चाहते हैं। और मैं आपको बताऊं, मिरेकुलसली खुदा मौजज़ाना तौर पर उनको हर महीने पूरा करता है, जोशुआ टीवी की फीसों को भी और बाकी प्रोजेक्ट्स के लिए भी जो अखराजात चाहिए होते हैं उनको पूरा करता है। अभी हमने फिर से यहाँ स्कूल शुरू किया है और वो हमने कहा बच्चों को कि जो लोग फीस नहीं दे सकते वो आए। खुदा ने दोबारा मुझे कहा कि उन बच्चों के लिए स्कूल शुरू किया जाए, क्योंकि
بہت سے لوگ میرے پاس بڑے پریشان آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم بچوں کو اسکول نہیں بھیج سکتے, ہمارے پاس اتنے اخراجات نہیں ہیں, فیسیں بہت زیادہ ہیں اور ہم چاہتے ہیں کوئی مسیحی تعلیم بھی ساتھ ہو, تو آپ دوبارہ کیوں نہیں شروع کرتے. ہم نے دعا میں اس کو رکھا, خدا نے ہمیں گو ایڈ کرنے کا اعلان کا اشارہ دے دیا, تو ہم نے دوبارہ اسکول ایک شروع کیا پرائمری یہاں پر. اور میں آپ کو بتاؤں اس میں ہم خدا پر توکل رکھتے ہیں. یاد رکھے مشکلات جو ہیں ایک خادم کی زندگی کو بناتی ہیں, سنوارتی ہیں, اور خدا پر توکل کرنا ہمیں سکھاتی رہتی ہیں, اور ہم اتنے زیادہ ایمان کے ہیرو بن جاتے ہیں جتنا ہم مالی مشکلات کا سامنا کر رہے ہوتے ہیں. یاد رکھیے گا, میں یہاں جارج مولر کی گواہی دوں گا. جارج مولر بھی ایسا شخص تھا جو اشتہاری مہم میں نہیں چلاتا تھا لوگوں کے پاس, یتیم خانوں کے لیے پیسے مانگنے کے لیے وہ یتیم خانے چلا رہا تھا. تو اس نے وہ دعا میں جھک گیا اور اس سے سوال کیا جاپان کی ملکہ نے. اس نے کہا ہمارے یتیم خانوں میں بچے بھوکے مار رہے ہیں, آپ کے تو ہاں بڑی فنڈنگ آتی ہے آپ کو, تو کیا وجہ ہے؟ تو وہ سرہانا اس نے دکھایا, اس میں 2 سوراخ تھے. اس نے کہا ان 2 سوراخوں میں سے پیسے نکلتے ہیں. اور وہ کیا تھے؟ وہ اس کے گھٹنوں کے نشان تھے اس پلو پر, اور وہ پلو پر اس کے گھٹنوں کے نشان تھے, اور وہ 2 سوراخ بنے ہوئے تھے. وہ کہتا ہے میں گھٹنوں کے بال جھکا رہتا ہوں اور لوگ دروازہ نوک کر کے مجھے دے جاتے ہیں کہ جارج مولر یہ تمہارے لیے ہے. ہیلیلویا. تو خادم کی زندگی جو ہے, جب ہم یاد رکھیں بہت سارے خادم, میں خلاف نہیں ہوں اس بات کے, وہ وزٹ کرتے ہیں اور ان کو خدا نے توفیق بخشی, اچھی بات ہے. لیکن میں یہ خادموں سے کہوں گا, خدا کے خادموں سے اور باقی کلیسیا سے بھی, خدا کے خادموں کو اس طرح سپورٹ کریں کہ ان کے پاس گھر میں بائبل سٹڈی کرنے کا سیپریٹ وقت ہو, خدا کی حضوری میں ٹھہرنے کا سیپریٹ وقت ہو. میں نے کبھی بھی اس طرح, میں نے آپ کو بتایا میں تو وزٹ نہیں کرتا, لیکن بہت سارے ایسے حالات ہوتے ہیں جن میں لوگ خادم جو ہیں وہ بیچارے صبح سے رات تک وزٹ ہی کرتے رہتے ہیں, اور پھر ان کے پاس نہ تو سیپریٹ دعا کرنے کا وقت بچتا ہے, نہ فیملی کے لیے وقت بچتا ہے, نہ ہی وہ اس طرح خدا کے ساتھ کچھ گہرے طور پر ہو سکتے ہیں, اور اس طرح خدمت بھی اس طرح کامیاب نہیں ہوتی. تو میری درخواست ہے کلیسیا سے, خادموں کو, خدا کے خادموں کے لیے دعا کریں, انہیں سپورٹ کریں تاکہ خداوند یسوع کی بادشاہی اور زیادہ پھیلے. پاسٹر صاحب, جب آپ ایک سرمن کلیسیا کے اندر ڈلیور کرتے ہیں تو اس کی تیاری کیسے کرتے ہیں, اور آپ کس خادم کو زیادہ پسند کرتے ہیں؟ میں نے بتایا پاکستان میں بھی بہت سارے خادم ہیں, اچھے خادم, خدا کا شکر ہے پاکستان میں ہیں, اور میں نے بتایا مجھے رینہارڈ بونکے جو بہت پسند ہے, اور زیادہ میں مطلب ان سے بڑا متاثر تھا. پاسٹر کرس ہیں, وہ بھی بڑے اچھے خادم ہیں خدا کے. تو سرمن کی تیاری جو ہے در حقیقت میرے لیے جو ہے وہ زیادہ چیلنجنگ اس لیے ہوتا ہے کہ میں خدا کے حضوری میں اس کو رکھتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ سرمن کا ٹاپک ہماری مرضی سے نہ ہو, بلکہ خدا کلیسیا سے کیا کہنا چاہتا ہے. پریز کا. اور مجھے تو چونکہ ہفتے میں 1 سے زیادہ سرمنز دینے پڑتے ہیں, اور میں جب سے خدمت کر رہا ہوں 35-36 سال سے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سارے عرصے میں جب خدا نے مجھے بلایا, فل ٹائم کی خدمت کے لیے بلایا, تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس کے لیے ضروری ہے آپ امدادی کتب بھی پڑھیں. یہ آپ کا نالج اچھا ہونا بہت ضروری ہے, لوگوں تک آپ اچھے طریقے سے کلام کی بات پہنچا سکیں. اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا, اس لفظ کے معنی کیا ہے, ورلڈ ویلتھ کیا ہے, یہ بڑا ضروری ہے. تو میں چونکہ عبرانی اور یونانی زبان کا بھی اسٹوڈنٹ ہوں, میں نے ڈاکٹر ایڈی لانس سے یونانی اور عبرانی زبان بھی سیکھی, تو اس پر میں نے محنت بھی کی, ابھی بھی محنت کر رہا ہوں, ابھی بھی میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں. تو میں اس پر محنت کرتا رہتا ہوں, اور جب میں خود بھی ان لفظوں کی گہرائی میں جاتا ہوں. میں ایک دفعہ دعا کر رہا تھا اور میں بائبل پڑھ رہا تھا, تو پیدائش کی کتاب 17 باب میں لکھا, میں ابراہیم سے خدا گفتگو کرتا ہے, میں خداوند تیرا خدا قادر ہوں. تو میں نے اس لفظ کے پیچھے جانا شروع کر دیا. خدا قادر لفظ کیا ہے؟ تو انگلش میں آلمائٹی گاڈ ہوں, لیکن جب میں ہیبرو
लैंग्वेज की तरफ उसको देखा और स्टडी करना शुरू की, तो वहां पर बड़े खूबसूरत अल्फाज लिखे मुझे मिले। वहां पर लिखा था मैं खुदावंद एल शडाई हूं। एल शडाई का मतलब है ऐसा खुदा जो माँ की तरह छातियां और रहम रखता है, और वो खुदा जो जिस तरह माँ अपने बच्चे की दूध पिलाकर अपने अंदर से जरूरत पूरी करती है, मैं रहम और छातियों वाला खुदा हूं, और मैं जो है वो ना सिर्फ नस्लों को बढ़ाना जानता हूं बल्कि मैं पालना भी जानता हूं। और ऐसा खुदा हूं जिसको जैसे माँ को अपने बच्चे की जरूरत पूरी करने के लिए अपने अंदर से उसको दूध पिला के उसकी सारी जरूरत पूरी कर देती है, किसी और से मांगना नहीं पड़ता, तो मैं खुदा कादर हूं, एल शडाई ऐसा खुदा हूं जो तुम्हारी सारी जरूरतें अपने अंदर से पूरी कर सकता हूं, मैं कुदरत वाला खुदा हूं। तो जब मुझे ये अल्फाज समझ आए और मुझे इन लफ्जों की समझ आई तो इब्रानी में, तो मैं आपको बताना चाहता हूं आधा घंटा सिर्फ मैं उस पर शुक्रगुजारी में मेरे आंसू जारी थे कि खुदावंद कैसा कुदूस है और उसके कलाम में कितनी कुदरत है। तो मैं ये समझता हूं जब हम कलाम को समझकर पहले खादम के अंदर कलाम चाहे, ये कलाम जंप करके ना जब अंदर आ जाता है खादिम के, और फिर जब वो निकलता है उसको समझ लेता, वो फिर जब निकलता है फिर वो बाइस से बरकत हो। उसके लिए आपकी हमेशा निगाहें खुदा की तरफ और हालात को मद्देनजर रखते हुए मैंने हमेशा खुदा से कलाम मांगा, खुदा तू ऐसा कलाम कर जो कलीसिया की जरूरत के मुताबिक हो। तो फिर आप बिलीव करें वक्त खत्म हो जाता है, नॉलेज या कलाम खत्म नहीं होता। और यही बात है, लोग फिर बरकत भी उस वक्त पाते हैं जब उस कलाम ने पहले आपको खादम को छुआ, फिर लोगों दूसरों को खुदा का कलाम छू लेता है। तो मैं बताना चाहता हूं आपको कि एक खादम के लिए इसलिए बहुत जरूरी है कि नंबर एक, हम इसको मुख्तलिफ तरीके से कहते हैं, लुक अपवर्ड, लुक डाउनवर्ड, और फिर लुक राइट एंड लुक लेफ्ट। तो ये लुक अपवर्ड, लुक डाउनवर्ड, लुक राइट एंड लुक लेफ्ट, ये क्या है? इसको समझना चाहिए खादमों को सरमन तैयार करते हो। सबसे पहले दुआ मांगे, कलाम को पढ़े और फिर उसका पस मंजर देखें क्या था, किन हालात में वो कलाम लिखा गया, और कलाम की ठीक तशरीह के लिए लाजमी है आप फिर अमदादी के कुतब बाद में पढ़ें। पहले खुदा जो आपको कलाम देता है उसको ले, उस टॉपिक पर जो आपके दिल में खुदा ने डाला है उस पर काम करें, फिर आप इमदादी कुतब को आखिर में इस्तेमाल करें। और मेरा ईमान है कि आप एक ऐसा अच्छा सरमन खादम जो है वो तैयार कर सकेंगे जो जिंदगियों को छू लेने वाला सरमन होगा। रूल कुद्स की रहनुमाई, दुआ, कलाम, इमदादी कुतब, ये बहुत जरूरी चीजें हैं। खुदा आपको बरकत दे। सर देखने में आया कि जब खुदा के लोग, खुदा के खादम जो है खिदमत में आते हैं, पुरजोश होते हैं, बड़ा ज्यादा जोश होता है, वो ज्यादा अंजील को बयान करने के लिए वक्त निकालते हैं, लेकिन आस्ता आस्ता ऐसा होता है कि वो बैक होते जाते हैं, उनका जोश कम होता जाता है। तो इसकी क्या वजह होती है? गुड, फिर आपने एक अच्छा क्वेश्चन किया है। मैं समझता हूँ ये खादमों के लिए पहले बात करूँगा। बहुत ज़रूरी है कि खुदा के खादिम जो हैं वो भी इस बात को समझे, या नए आने वाले खादिम जो हैं वो भी इस बात को समझे। खिदमत में यकीनन जब हम शुरू में आते हैं, खुदा बड़ी कुदरत से, पाकरू की कायलियत से ही खिदमत में लेकर आता है, लेकिन अपने अपने मुख्तलिफ तजर्बात लोगों के हो सकते हैं। लेकिन मैं जो बातें जानता हूँ वो ये है कि लोग शुरू में खिदमत में आ जाते हैं, उसकी वजह कि वो, आप कहेंगे वो पीछे क्यों हट जाते हैं या नाकाम क्यों हो जाते हैं। तो मेरा ईमान है कि जिसको खुदा ने बुलाया ना वो कभी नाकाम नहीं हो सकता। गौर से सुने, लेकिन अगर आप देखा देखी खिदमत में आ गए हैं, या आपने सोचा फलां खादम तो पास्टर बन गया, अब उसके पास गाड़ी भी है, ज्यादा अब ये मसला बड़ा आ रहा है कि हम लग्जरी चीजें देखकर खिदमत में आ रहे हैं, हम बुलाहट को शायद नहीं देख रहे। तो अगर आप बुलाहट पर नजरें जमाए रखेंगे, कॉलिंग को समझे, मैंने पहले भी कहा कॉलिंग आपकी क्या है, अगर आप कॉलिंग के साथ आए हैं फिर आप हर तरह के हालात में स्टे करेंगे,
خدا کے کلام کے مطابق جیسے ایلیا نے سٹے کیا اور وہ ہر طرح کے حالات میں کھڑا رہا، موسیٰ نے سٹے کیا، جوشوا نے سٹے کیا، خدا کے خادموں نے، پالوس کی زندگی دیکھیں، سٹے کیا، اس نے تمام طرح کے حالات میں سٹے کیا۔ میری زندگی میں بھی بڑی مشکلات ہیں، ہم نے بڑا خود بھی کام کر کے خدمت کی، میں نے بتایا 18 سال میں نے ساتھ ساتھ سکولز بھی چلائے اور خدمت بھی کی، لیکن چونکہ خدا نے بلایا ہوا تھا، اس لیے یاد رکھیے گا خادم کو جب خدا کی بلاہٹ گھیر لیتی ہے اور وہ بلاہٹ کے تابع رہتا ہے تو پھر وہ کبھی بھی نہ تو اس کا جوش کم ہوتا ہے، نہ اس پر نائنٹنگ کم ہوتی ہے، اور نہ وہ کبھی ناکام ہوتا ہے اور نہ پیچھے جاتا ہے۔ لیکن اگر کوئی دیکھا دیکھی آیا ہے تو وہ ظاہر اگر وہ چیزیں اس کو نہیں ملیں گی جن کی خواہش کر کے وہ خدمت میں آ گیا ہے تو وہ آٹومیٹکلی واپس چلا جائے گا۔ لیکن اگر کوئی کالنگ کے ساتھ ہے پھر وہ جان دینے تک وفادار رہے گا، اور جس طرح میں اپنے اوپر سمجھتا ہوں یہ نائنٹنگ روز بڑھتی ہے اور یہ جوش بھی روز بڑھتا ہے، اور مسیح کی آمد کے لیے ہم خود بھی تیار ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی تیار کرتے ہیں۔ سر بہت زیادہ آپ نے ہماری رہنمائی کی دیکھنے والوں کی، تو ہم بریک کے بعد آپ سے جو ہے پیغام لینا چاہیں گے، تو ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، تو اس کے بعد خدا کے عظیم خادم سے ہم جو بھی خداوند ان کی زندگی میں پیغام رکھے ہیں اس کو ہم سنیں گے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ ہم یسوع مسیح کے نام میں آپ سب کو ویلکم کرتے ہیں، اور خدا کے عظیم خادم بشپ ڈاکٹر طارق جون صاحب کو ویلکم کرتے ہیں دوبارہ سے، اور ہم ان سے خداوند کے کلام مقدس کو سیکھیں گے اپنی برکت کے لیے، روح کی نجات کے لیے۔ پلیز سر ہمارے دیکھنے والوں کے لیے خداوند کے کلام کو بیان کریں۔ پریز دی لارڈ۔ میں آخر میں کچھ باتیں پیغام کے طور پر دینا چاہتا ہوں۔ پیغام میرا یہ ہے کہ اگر آپ خدا کے خادم ہیں تو یاد رکھیے جس طرح سے بھی، جن مشکلات سے بھی، جن حالات میں سے بھی آپ گزر رہے ہیں، خدا پر ٹرسٹ کرنا سیکھیں۔ کلام اقدس میں ہم سیکھتے ہیں کہ جن کا توکل خداوند پر ہے وہ کبھی شرمندہ نہیں ہوں گے۔ اور میں کیونکہ مجھے کہا گیا خادموں کے لیے خاص طور پر پیغام آخری دے، تو یہ آخری بات جو میں کر رہا ہوں پیغام کے طور پر دینا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ خداوند پر ٹرسٹ کریں۔ وہ وعدوں کا سچا خدا ہے، اس کا کام ہے کہ وہ اپنے وعدوں کو ہماری زندگی میں پورا کرے گا۔ ہمیں پرومسز کو روز اپنی زندگی پر اپلائی کرنا ہے، اور جب آپ ان پرومسز کو اپنی زندگی پر اپلائی کریں گے تو آپ برکت پائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ایک بات اور کرنا چاہتا ہوں کہ جب آپ یوحنا کی انجیل 15 باب پڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے کہ میں انگور کا حقیقی درخت ہوں اور تم میری ڈالیاں ہو، جو ڈالی قائم رہتی ہے وہ پھل لاتی ہے۔ قائم رہنے کے لیے لازم ہے جیسے وہ قائم ہے، اس کی ذات جو ہے وہ قائم ہے، ویسے ہمیں اس میں قائم رہنا ہے۔ وہ غیر متزلزل ذات ہے، غیر متزلزل ایمان کے ساتھ اس میں قائم رہے، اور جیسے میں نے پہلے کہا دعا میں وقت زیادہ گزارے، کوشش کریں آپ دعا میں زیادہ وقت گزاریں۔ میں خود ایک پرینگ مین ہوں، یہ ساری برکتیں، یہ سب کچھ آپ جو دیکھ رہے ہیں خداوند ہمیں بڑھاتا ہے، کامیاب کرتا ہے، ہماری زندگی پر گلوریس ڈیز لاتا ہے، یہ صرف دعا کے وسیلے ہیں۔ خدا کے کلام پر کھڑے ہو جائیں، وعدوں پر کھڑے ہو جائیں، خدا کے وعدوں کو اپنی لائف پر اپلائی کریں، آپ برکت پائیں گے اور پھر آپ کا پھل قائم رہے گا۔ میں نے تمہیں چنا، میں نے تمہیں اس نے کہا مقرر کیا ہے تاکہ تم پھل لاؤ اور تمہارا پھل قائم رہے گا۔ تو جب ہم زبور 23 پڑھتے ہیں تو یہاں پر میں آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے کہنا چاہتا ہوں 6 باتیں لازمی ہیں، 6 آیات میں 6 باتیں بڑی عام ہیں۔ پہلی بات کہ آپ کی پوزیشن کیا ہے، آپ دیکھیں پوزیشن کیسی ہے۔ تو مقدس داؤد کو اپنی پوزیشن کا پتا تھا اور وہ کہتا ہے خداوند میرا چپان ہے، مائی شیپرڈ، کسی اور کا نہیں۔ خدا کو
अपना चुपान जब हम बना लेते हैं तो फिर हमारी मुश्किलें आसान हो जाती हैं। मेरा चुपान है इसलिए मुझे कमी ना होगी। फिर हर तरह के हालात में आप ईमान पर खड़े होंगे और यही ईमान जो है ये आपको फतह से बढ़कर गलबा देगा। यही मुकद्दस दाऊद की जिंदगी में था। और जब हम देखते हैं लिखा मुकद्दस दाऊद के मुतालिक, जब वो लड़का था खुदा ने उसे बुलाया, लिखा वो तरक्की पर तरक्की करता गया। फिर आपकी तरक्की को कोई रोक नहीं सकता जब खुदा आपके साथ है। वन मैन विद गॉड इज मेजॉरिटी, वो मिनॉरिटी नहीं होता जो खुदा के साथ खड़ा है, वो अकेला नहीं होता। लश्करों का रब जो यहोवा सबूत है वो उसके साथ होता है, और यहोवा सबूत लश्करों का रब जिसके साथ हो वो कभी अकेला नहीं होता। हालेलुया। इसलिए मैं कहूंगा उसको चुपान बनाएं, अपनी पोजीशन को समझे, फिर आपकी पोजीशन ठीक हो जाएगी। फिर वो कहता है आगे जब हम देखते हैं तो फिर हमारी पोजीशन हमें समझ आती है। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है फिर, और वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। फिर पोजीशन ठीक हो जाती है जब हम उसे अपनी पोजीशन को समझते हुए उसे अपना चुपान बना लेते हैं। और फिर प्रोमिसेस खुदा के याद रखें। उसका प्रोमिस है वो मेरी जान को बहाल करता है। आपको बहाली, रेस्टोरेशन मिलती रहेगी लाइफ में। हर रोज आप रिस्टोर होते रहेंगे, आप बरकत पाते रहेंगे, और वो आपको सदाकत की राह पर लेकर चलेगा। आपकी प्रोग्रेस हो जाएगी, प्रोग्रेस होगी आपकी, और आपकी प्रोटेक्शन होगी। खा मौत के साए की वादी में से मेरा गुजरो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा क्योंकि तू मेरे साथ है। हालेलुया। और जब वो हमारे साथ हो तो फिर किसी चीज की परेशानी नहीं होनी चाहिए। और इस बात के लिए हमें कि वो हमारे साथ हो, हमें उसको साथ लेकर चलना है, उसके साथ रफाकत रखनी है। कलाम पढ़ने में, दुआ करने में गहरे होते जाएं, आप बरकत पाते जाएंगे। और मैं आपको बताना चाहता हूं, यहां पर हम देखते हैं किस तरह से फिर तेरे असा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। फिर आप तसल्ली पाएंगे, और तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। फिर मैंने शुरू में भी कहा, जब विजन उसकी तरफ से होती है, आपकी बुलाहट उसकी तरफ से है, तो याद रखिएगा फिर प्रोविजन भी है। फिर यहां पर प्रोविजन की बात होती है, वो तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। प्रोविजन हो जाएगी, सब कुछ जो आपको चाहिए है वो आपको मुहैया कर देगा। वो दुश्मनों के रूबरू भी दस्तरखान बिछा देता है। हालेलुया। हम देखते हैं भेड़ पहले परेशान है, मुश्किल में है, लेकिन इत्मीनान इतना बड़ा है। फिर वो देखती है इधर दुश्मन है और इधर टेबल लगा हुआ है, खुदा ने उसके लिए सब कुछ दस्तरखान बिछा दिया है। हालेलुया। खुदा सब कुछ आपकी जिंदगी में प्रोवाइड कर सकता है, और फिर आप प्रोटेक्ट होते हैं खुदा उनकी हुजूरी से। इसलिए मैं कहूंगा कि आप ईमान पर कायम रहें, अपनी पोजीशन देखें कि हमारी पोजीशन क्या है। खुदावंद मेरा चुपान है, ये पोजीशन है आपकी। और फिर आप तमाद से कह सकेंगे कि वो मुझे प्रोवाइड करता है, वो मुझे प्रोटेक्ट करता है, और वो मेरे साथ रहता है। और फिर आप कहेंगे कि मैं हमेशा खुदा उनके घर में सुकूनत करूंगा। हालेलुया। ये आपका इवन फ्यूचर आपको ताबनाक नजर आएगा, और खुदा इस जमीन पर आपको बरकत देगा, आपका नाम सरफराज करेगा, आपको जो है वो सरफराजी बख्शेगा, सरबुलंदी बख्शेगा। और जू जू आप उसके नाम को जलाल देते रहेंगे, उतनी बरकतें आप पाते रहेंगे। खुदावंद आपको बरकत दे। और मेरी दुआ है कि पाकिस्तान में इस तरह खादिम खिदमत करें कि रूहों के निजात का काम हो, और पाकिस्तान को हम यीशु के जलाल के लिए जीत लें, और पूरी दुनिया के लिए बाइस बरकत हो। और जहां जहां तक ये कलाम पहुंचे, मेरी दुआ है, जहां जहां तक ये गवाही पहुंचे, मेरी जो सवालात इस बच्चे ने किए स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल के लिए, हम दुआ गो रहेंगे कि खुदा स्पिरिचुअल ग्रोथ चैनल को बरकत दे, और ये नौजवान इस काम में बढ़ते जाएं। और इसके सीईओ जो है हारून गिल, और कोऑर्डिनेटर जो है जिशान गिल, और आज हमारे जो होस्ट थे अलेक्जेंडर अमानत, हम इनके लिए भी दुआ करते हैं। खुदावंद इनको
बड़ी बरकत दे और खुदावंद इस चैनल को भी बरकत दे और तरक्की करें ये, और इंजील की मुनादी का काम करते रहें जब तक यीशु मसीह बादलों पर नहीं आ जाते। खुदावंद आपको बरकत दें। गॉड ब्लेस यू, आमीन। प्रेज गॉड। जैसे बिशप साहब आज बिशप साहब ने हमें सिखाया, वक्त दिया, हम उनके नहायत शुक्रगुजार हैं। और बिशप साहब हम चाहते हैं कि आप देखने वालों के लिए खुदावंद की कुदरत और उसकी बरकत को मांगे। आमीन। आइए दुआ मांगते हैं। आसमानी बाप, तेरा शुक्र करते हैं। मैं दुआ करता हूं ये गवाही, ये पैगाम जो इंजील की मुनादी का पैगाम है, जहां जहां पहुंचे, जो लोग इस वक्त इसको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, बरकत पाए और यीशु मसीह का नाम जलाल पाए और इनकी जिंदगियों में हिम्मत आए, हौसला आए, तेरी खिदमत करने के लिए तेरे खादिम तैयार हो जाएं। और जो इस वक्त मुश्किलात में है खुदावंद, पूरी दुनिया में तेरे खादिम खुदावंद दुआ करते हैं, उन्हें मुश्किलात में हौसला दे, चैलेंजेस में संभाल और खुदावंद कदूस खुदा गालिब आने का फजल बख्श। ईमान में मजबूत होते हुए गालिब आए और खुदावंद कदूस खुदा दुआ करता हूं खुदावंद पाक खुदा, जब हम खादिम शफायती दुआएं करते हैं खुदावंद, हम खादिम खुदावंद पूरी दुनिया के लिए बरकत चाहते हैं। खुदावंद कदूस खुदा दुआ करते हैं उन खादिमों के लिए जो कमजोर हैं इस वक्त, किसी न किसी तरह कमजोरी में, माली कमजोरी में या खुदावंद सेहत की कमजोरी में, यीशु के नाम में वो ब्लेस हो, वो बहाल हो, वो रिस्टोर हो और तेरे नाम के जलाल के लिए उठ खड़े हो। और खुदावंद तेरा फजल सबों पर जारी हो। जितने देखने वाले हैं सभी बरकत पाएं, ईमान में मजबूत और महफूज रहें और तुझे जलाल दें। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। हम सबका शुक्रिया अदा करते हैं जितने हमें देख रहे थे। हम उनके लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और उनसे उम्मीद करते हैं कि उन्होंने इस प्रोग्राम के वसीला से खुदावंद की बरकत को रिसीव किया होगा। खुदा के अजीम खादम जिनके वसीला से आज आपने कलामे मुकद्दस को सीखा, जाना, और मैं ईमान रखता हूँ कि आपकी जिंदगी जब उन्होंने अपनी गवाही दी और कलामे मुकद्दस को बयान किया, आपकी जिंदगी उसके वसीला से बदल गई है। और हम शुक्रगुजार हैं बिशप डॉक्टर तारक जॉन साहब के, जिन्होंने बाबरकत तौर से मसा की हालत के अंदर रहते हुए कलामे मुकद्दस को बयान किया और गुफ्तगू की, और हम बहुत ज्यादा इससे बाबरकत खुद भी हुए हैं और हम ईमान रखते हैं कि आप सब भी इससे बहुत ज्यादा बाबरकत हुए हैं। खुदावंद आप सबको बरकत दे। और हमारी दुआ है जशवा टीवी के लिए भी कि खुदा जशवा टीवी को भी अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता रहे और खुदावंद के काम के लिए वो बढ़ता जाए और खुदावंद की गवाही, रूहों की निजात और बरकत के लिए खुदा जशवा टीवी को भी इस्तेमाल करता रहे। आमीन। गॉड ब्लेस यू पाकिस्तान, गॉड ब्लेस यू ऑल। आमीन।